अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे फार्मेसी के स्कोप के बारे में। वो तमाम स्टूडेंट्स जो फार्मेसी पढ़ते हैं या पढ़ना चाहते हैं वो ये जानना चाहते हैं कि फ़ार्मेसी का स्कोप क्या है, इसकी जॉब मार्केट क्या है और इस डिग्री को हासिल करने के बाद हमारा फ्यूचर कैसा होगा। तो मैं उन तमाम स्टूडेंट्स को उनके सामने पूरी डिटेल के साथ ये चीज़ रखना चाहता हूँ। देखें, फ़ार्मेसी मेडिकल साइंसेस के अंदर सेकंड हाईएस्ट प्रोग्राम के तौर पर कंसीडर किया जाता है। न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया के अंदर ये एक बेहतरीन करियर के तौर पर, बेहतरीन प्रोग्राम के तौर पर कंसीडर किया जाता है। और इसमें मैं आपके जो एक बहुत ही अहम इशू है वो ये है कि इसके बारे में एक मिसकॉन्सेप्शन ये है कि जनाब ये तो मार्केटिंग है, इसके अंदर तो सिवाय मार्केटिंग के और कोई काम ही नहीं होता, बस मेडिकल रैप बन जाओ और दवाइयाँ बेचो और फलां ये काम करो। और कहीं ये सजेशन होती है कि जनाब इसमें तो मार्केटिंग के जो सब्जेक्ट्स हैं वो ज़्यादा होने चाहिए ताकि लोग के मार्केटिंग स्किल जो है वो बेहतर हो सके। मैं यहाँ पे ये चीज़ बताना चाहूँगा कि देखें, जब 2003 में डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करवाया गया और उससे पहले बी फार्मेसी होता था 4 ईयर और उससे पहले 3 ईयर प्रोग्राम होता था। अब जब 2003 में ये पूरा एक पैराडाइम शिफ्ट आया तो उसकी बेस क्या थी? उसकी बेस 2 चीज़ें थी। पहली बेस ये थी कि हमें अपनी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को स्ट्रेंथन करना है और उससे एक अच्छे क्वालिफाइड फार्मासिस्ट हमें प्रोवाइड करने। दूसरी चीज़ ये थी कि हमें अपने हेल्थ डिपार्टमेंट को बेहतर करना है और पूरे मुल्क का जो हमारा हेल्थ का नेटवर्क है उसे हमने स्ट्रॉन्ग करना है। इन चीज़ों पर फोकस करते हुए जो सब्जेक्ट और जो करिकुलम डिज़ाइन किया गया उसके अंदर क्लिनिकल सब्जेक्ट्स, रिसर्च सब्जेक्ट्स और जो मेडिसिन को तैयार करने वाली चीज़ें हैं वो वाली चीज़ें इसमें ज़्यादा डाली गई। और इसी बेस पर हम ये बात देखते हैं कि पाकिस्तान में जो फार्म डी के बाद स्पेशलाइजेशंस ऑफ़र की जा रही हैं वो भी प्योरली वो हैं कि जो प्रोडक्शन से ताल्लुक़ रखती हैं, जो रिसर्च से ताल्लुक़ रखती हैं, जो मेडिसिन तैयार करने के हवाले से हैं। तो लिहाजा इस बात का कोई वजूद नहीं है और मैं आगे चलकर आपको पूरे स्टेट्स के साथ ये बात बताऊंगा कि इस वक्त की हमारी एम्प्लॉयमेंट की सूरत हाल क्या है। तो अब मैं उसके एक कदम आगे बढ़ते हुए मैं देखता हूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त 83 इंस्टीट्यूशंस हैं, यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस के जो फॉर्म डी प्रोग्राम, डॉक्टर ऑफ फार्मेसी प्रोग्राम ऑफ़र कर रहे हैं। और इनमें मेरिट बहुत हाई जाता है। बॉयज़ की तादाद ज़रा कम है, गर्ल्स की तादाद ज़रा ज़्यादा है और उसके मुताबिक फार्मेसी काउंसिल के मुताबिक ए कैटेगरी प्रोग्राम के तौर पर ये मौजूद होता है और इसे इंट्रोड्यूस करवाया गया। अब इसके बाद जो एनुअली जो ग्रेजुएट्स हमारे सामने आ रहे हैं वो तकरीबन 2500 ग्रेजुएट्स हैं जो हर साल पास आउट होते हैं। अब दूसरा एंड एक और है, वो ये है कि हमारी इंडस्ट्री कितनी है। हमारे मुल्क के अंदर इस वक्त तकरीबन मोर देन 800 फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है जिसमें 20 to 30 जो हैं वो मल्टीनेशनल्स हैं, बाकी सारी लोकल इंडस्ट्री है। अब यहाँ पर इंडस्ट्री में जितना भी काम है या उनका जो भी नेचर ऑफ वर्क है, जो मैं अपनी एक दूसरी वीडियो में बड़ी डिटेल से बता चुका हूँ, वो ज़ाहिर है कि मेडिसिन तैयार करना है, फार्मूला तैयार करना है, या अगर फार्मूला बाहर से भी लाया जाएगा तो उसको इम्प्लीमेंट करना है तो वो भी एक फार्मासिस्ट का काम होता है, किसी एक लेमैन का काम नहीं हो सकता। तो लिहाजा वहाँ पर एक बहुत बड़ी तादाद में ये फार्मेसी वाले मौजूद होते हैं और उनका ये काम होता है। अब आइए मैं आपके सामने वो स्टेट भी रखता हूँ कि जो इस वक्त पाकिस्तान की एम्प्लॉयमेंट की सूरत हाल है वो क्या है। पाकिस्तान में इस वक्त जितने भी फार्मेसी ग्रेजुएट्स हैं वो 55% इंडस्ट्री में जा रहे हैं और इंडस्ट्री में जाकर जाहिर है कि वो मेडिसिन की तैयारी और वो सारा जो उसकी फार्मूला तैयार करना, उसकी प्रोडक्शन करना और उसकी स्टोरेज और उसकी ट्रांसपोर्टेशन और उसकी सब चीज़ें, ये इस चीज़ को वो देखते हैं और सारे काम को मेंटेन करते हैं। दूसरे नंबर पर गवर्नमेंट भी हायर करती है। गवर्नमेंट 15% गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट देती है तकरीबन।
اب 15% جو لوگ جاتے ہیں، اب گورنمنٹ کے اپنی ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں، وفاقی حکومت کی بھی ہیں اور تمام صوبوں کی بھی ہیں، اور اسی طرح نیچے ڈسٹرکٹ لیول تک یہ ایک پورا سسٹم ہے جو وہ یہاں موجود ہوتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ ہے کہ ان کے ڈرگ انسپیکٹرز ہوتے ہیں جو مختلف ہول سیلر کو، میڈیکل اسٹورز کو اور ڈاکٹرز کے کلینک پر جا کر وزٹ کر کے ان چیزوں کو چیک کرتے ہیں کہ یہاں پر کون سی میڈیسن استعمال ہو رہی ہیں، رجسٹرڈ، نان رجسٹرڈ، یا کیا چیز۔ تو یہ ایک پورا سسٹم ہے جو گورنمنٹ کا، جو اس سارے کو مینٹین کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد 15% سیلز اینڈ ریٹیل میں جاتے ہیں، یا مارکیٹنگ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس میں جاتے ہیں۔ اب اگر 15% آؤٹ آف 100 جو ہے نا وہ بچے اگر مارکیٹنگ میں جا رہے ہیں، تو ظاہر ہے کہ جو بچے فارمیسی میں جاتے ہیں ان میں بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں کہ جو مارکیٹنگ کا انٹرسٹ رکھتے ہیں، جن کی جو ٹریڈس ہیں وہ ایسے ہیں کہ جو باہر نکل کر چل پھر کر کام کرنا چاہتے ہیں، وہ ریسرچ میں بیٹھ کر کام نہیں کرنا چاہتے، یا بعض بچے وہ ہوتے ہیں کہ جو مجبوراً اس فیلڈ میں آ گئے یا کسی کی کوئی بھی وجہ بن گئی، اور پھر خود اس ڈپارٹمنٹ کی اپنی ضرورت یہ ہے کہ انہیں ان میڈیسن کو ڈاکٹرز تک پہنچانا ہے۔ اب ڈاکٹرز کو جو میڈیسن پہنچائی جائے گی، کیا وہ کوئی ایک فارمیسی کا ڈپلومہ ہولڈر پہنچائے گا اس کو کہ وہ وہاں پہ جا کے ایک ڈبیا جو ہے اس نے پہنچا دی ہے، یا یہ ہے کہ کوئی ایک BBA کیا ہوا ایک مارکیٹنگ کا فرد وہاں پہ اس کو پہنچائے گا، جو میڈیسن کی کیمسٹری نہیں سمجھتا، جو میڈیسن کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں سمجھتا، جو اس کے آفٹر ایفیکٹس نہیں سمجھتا، جو اس کی سمٹمز کو بتا نہیں سکتا، جو اس کے فارمولے کو ایکسپلین نہیں کر سکتا، جو اس کی بیک پر ہونے والی ریسرچ کو بتا نہیں سکتا۔ لہٰذا یہ جو 15% ہے، تو یہ بھی ضروری ہے کہ یہاں پر ایک باقاعدہ کوالیفائڈ فارماسسٹ ہی ہونا چاہیے کہ جو ایک ایک ڈاکٹر کے پاس جا کر اسے ہر آنے والی میڈیسن کے بارے میں ان ڈیٹیل بتائے اور اس کو سمجھائے اور اس کے مطابق اس چیز کو ایکسپلین کرے۔ اب اس کے بعد 10% کمیونٹی فارماسسٹ ہوتے ہیں۔ ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے اویئرنیس دینی ہے، انہوں نے سوسائٹی کے اندر چل کر، سوسائٹی کے اندر پینیٹریٹ کر کے، انہوں نے میڈیسن کے حوالے سے مختلف چیزیں، کبھی کمپین چل رہی ہے، کبھی کسی اور کوئی چیز ہو رہی ہے، تو اس سارے کام کو کرنا ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد پھر یہ ہے کہ 5% ٹیچنگ میں جاتے ہیں۔ ظاہر یونیورسٹیز کے اندر اسٹوڈنٹس کو پڑھانے کے لیے بعض بچوں کا انٹرسٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ پڑھانا چاہتے ہیں، ٹیچنگ میں جانا چاہتے ہیں، تو لہٰذا اس کے مطابق وہ بچے ادھر چلے جاتے ہیں۔ اب اس کے بعد ایک اور چیز ہے، وہ یہ ہے ہاسپٹلس۔ اب یہ ہے کہ گورنمنٹ نے ہاسپٹلس کے اندر فارماسسٹ کے لیے باقاعدہ سیٹس رکھی ہیں، اور ان کے ہاسپٹل کے سائز کے مطابق ان کی سیٹس ہوتی ہیں، کہ تاکہ یہ کہ جو میڈیسن وہاں دی جا رہی ہیں، استعمال کی جا رہی ہیں، کیا وہ ان کی کوانٹٹی، ان کی کوالٹی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ رجسٹرڈ، نان رجسٹرڈ، اور پھر اس سے بہت ہی اہم کام یہ ہوتا ہے کہ جو میڈیسن استعمال ہوئیں اور اس کے ریزلٹس کیا آئے، اور اس کا فیڈ بیک تیار کر کے اس کے بیس پر ایک ریسرچ پیپر تیار کرنا اور ریکمنڈیشن فراہم کرنا۔ یہ سارا کام وہ ہاسپٹل کے اندر انہی کی ذمہ داری ہوتی ہے، وہ اس کام کو کرتے ہیں۔ میں یہاں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پنجاب گورنمنٹ نے ابھی 2020 کے اندر 586 فارماسسٹ جابز اناؤنس کی، جو کمپٹیٹیو ایگزام کے ذریعے سے فل کی گئیں۔ اب اس کا ایک پورا ایک سسٹم ہے، گورنمنٹ نے ایک اچھے طریقے سے اس کام کو کیا، اور ظاہر ہے کہ جو گورنمنٹ میں جائے گا تو وہ گورنمنٹ کے اس کے 17 سکلز کے مطابق جائے گا، اور تمام سہولیات اس کو ملیں گی۔ یہاں پر ایک بڑی اہم بات آخر میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ فارمیسی کے جتنے ہمارے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، ان کے پاس ایک جو پرابلم ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ انہیں جاب کا انٹرویو کی تیاری کیسے کرنی ہے، اور انہیں اپنا CV کیسے تیار کرنا ہے، تاکہ ایک جو پرابلم آتا ہے کہ جاب ملنے میں تھوڑا سا ڈیلے ہوتا ہے۔ اگر ان دو چیزوں پہ تھوڑا سا آخری ٹائم پہ آ کر، آخری سال میں، آخری سیمسٹر میں آ کر تھوڑا اچھی سی توجہ دے لے، کسی کونسلر سے مل کر، کسی ذریعے سے، کوئی ورکشاپ اٹینڈ کر کے، کسی طریقے سے کہ انٹرویو کیسے دینا ہے اور CV کیسے سیٹ کرنا ہے، تو اس سے وہ جو گریجویشن یا پاس آؤٹ ہونے کے بعد اور جاب حاصل کرنے کا جو ٹائم ہے، اس کو وہ کم کر سکتے ہیں۔ تو ادروائز ان امپلائمنٹ کا ایشو نہیں ہے، اور کوئی ایسے پرابلمز نہیں ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے فارمیسی میں آنے والے اسٹوڈنٹس ہیں، اور وہ ایک اچھے
काबिल स्टूडेंट होते हैं और मैं हमेशा उनकी कदर करता हूं कि वो फार्मेसी में पढ़ते हैं, इसलिए कि हमारे मुल्क में अगर ये अच्छे काबिल फार्मासिस्ट नहीं होंगे तो हमारा जो मेडिसिन का पूरा सिस्टम है ये कमज़ोर हो जाएगा। तो लिहाजा अच्छे काबिल स्टूडेंट आएँ और आगे बढ़ें ताकि मुल्क भी आगे बढ़े। मैं आपकी कामयाबी के लिए दुआ करता हूँ। आपको अगर कोई प्रॉब्लम पेश आती है, अगर आपको गाइडेंस चाहिए, अगर आपको कोई और मुश्किल पेश आती है या आप कमेंट देना चाहें, फीडबैक देना चाहें, तो आप कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। तो अल्लाह ताला आपको खुश रखे और आपको कामयाब करे।